बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाला मखसूस नशिस्तों के हवाले से एक मरतबा फिर आज फुल कोर्ट बैठी, लेकिन फैसला आज फिर भी ना हो सका। समाअत 9 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई है। हमने ये देखा था कि बल्ले वाले केस में 12-12 घंटे तक समाअत होती रही, इद्दत वाले केस में 2-2 दिन तक मुसलसल समाअतें होती रही और फैसला जल्द सुनाया गया। लेकिन 24 और 25 को फैसला सुनाना था और उसके बाद फिर कल इसके ऊपर कुछ दलाइल हुए। इवन कि आज सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील ने ये कहा कि मुझे जस्ट 15 मिनट दे दें, मैं 15 मिनट के अंदर अपने दलाइल मुकम्मल कर दूंगा और उसके बाद फिर आप जो करना है वो कर लीजिएगा। लेकिन काजी साहब ने कहा नहीं, हम इसको आगे लेकर चलते हैं और काजी साहब 9 जुलाई तक यानी तकरीबन एक हफ्ते तक इसको आगे लेकर चले गए। वजह वाज़े तौर पर आज हमें समझ आ रही थी कि मामला यानी जिस कदर काजी साहब या बाकी जो फैसला साज हैं, जो फैसला वो लेना चाह रहे थे वो फैसला नहीं हो पा रहा, तो उस फैसले को मनवाने के लिए या फिर कुछ मामलात को मैनेज करने के लिए इतना लंबा जो अरसा जो है उसमें छुट्टियों का दिया गया है। यानी एक हफ्ता छुट्टियां होंगी और उसके बाद फिर समाज जो है वो लगाई जाएगी। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर बेसिकली 2 चीज़ों के ऊपर डिस्कस की गई और वाज़े तौर पर केस अगर देखा जाए तो वो ख़त्म ही हो चुका है। एक ये कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पार्लिमानी पार्टी है या फिर नहीं है। अगर पार्लिमानी पार्टी है तो फिर जाहिर सी बात है उनकी मखसूस नशिस्तें बनती हैं, अगर नहीं है तो उसके ऊपर दलाइल दिए हैं, वो मैं आपके सामने तफसील रखता हूँ। दूसरा ये है कि जिस चीज़ के ऊपर पूरी अदालत इंक्लूडिंग काजी साहब मुत्तफिक हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की इलेक्शन कमीशन ने गलत तशरीह की जिसकी वजह से मामला खराब हुआ, तो पहले हम इसके ऊपर गुफ्तगू कर लेते हैं और उसके बाद फिर पार्लिमानी पार्टी के हवाले से जो जजेस के रिमार्क्स थे उसके ऊपर आ जाते हैं। आज शुरू करते हैं जस्टिस अतर मिनल्ला साहब से। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने यह कहा कि एक आईनी इदारे की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गैर आईनी तशरीह की गई है। अटॉर्नी जनरल से यह पूछा कि क्या आप उसमें तोसी करना चाहते हैं, यानी आप उसके ऊपर डट कर खड़े हैं, आप उसको आगे लेकर चलते हैं, यानी आपकी जो कोशिश है कि बिल्कुल गैर आईनी काम होता रहे। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के अटॉर्नी जनरल से ये पूछा। इस चीज के ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आए, उन्होंने यह कहा कि हम आंखें कैसे बंद कर लें, यानी हमें नहीं पता कि इतनी बड़ी तादाद में जो आज़ाद उम्मीदवार आए हैं उसके पीछे वजह है, और जाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसके पीछे थी और उनके नाम पर वोट मिला। इसी चीज के ऊपर जस्टिस मुनीब आए और जस्टिस मुनीब ने भी यही कहा कि आज़ाद उम्मीदवार इतनी बड़ी तादाद में जो आए हैं उसके पीछे वजह है। यानी वाज़े तौर पर ये रिमार्क्स आ रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से उनको वोट मिला, ये आज़ाद उम्मीदवार इतनी बड़ी तादाद में ऐसे नहीं आए, ना पहले पाकिस्तान की तारीख में आए हैं ना फिर बाद में कभी आने हैं। इनको आपने आज़ाद रखा है गैर कानूनी तरीके से, यानी ये जजेस के रिमार्क्स थे। अब हम पार्लिमानी पार्टी के हवाले से आ जाते हैं। आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने अटॉर्नी जनरल से ये पूछा कि क्या इलेक्शन कमीशन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को पार्लिमानी पार्टी करार नहीं दे चुका। इसके जवाब में अटॉर्नी जनरल साहब ने यह कहा कि मुझे इल्म नहीं है। उन्होंने कहा उनका नोटिफिकेशन मौजूद है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रिकॉर्ड पर मौजूद है, फिर इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन कैसे जारी किया। इसके ऊपर फिर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील आए, यानी जवाब में जब बात कर रहे थे कि न सिर्फ इलेक्शन कमीशन ने हमें नोटिफिकेशन दिया है कि हम पार्लिमानी पार्टी हैं, बल्कि हमारी एक रुकने कौमी असम्बली जरताज गुल को पार्लिमानी लीडर भी असम्बली सेक्रेटरीट की जानिब से नामजद कर दिया गया है। तो जाहिर है पार्लिमानी लीडर किस वजह से उसको नामजद किया गया है, जब एक पार्टी पार्लिमानी पार्टी है ही नहीं तो फिर कैसे हो सकता है। अंडरस्टूड है ना, वो पार्लिमानी पार्टी होगी तो उसका एक रुकन पार्लिमानी लीडर मुकर्रर हो सकता है, नामजद हो सकता है। इसके ऊपर फिर जस्टिस आयशा मलिक साहबा आई, उन्होंने कहा कि आपका क्या स्टांस है। ये अटॉर्नी जनरल से ये पूछा आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को पार्लिमानी पार्टी मानती हैं या फिर नहीं मानते, ये पूछा जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने। तो इसके ऊपर काजी साहब वहां से कूद पड़े। काजी साहब ने कहा कि नहीं नहीं, पार्लिमानी पार्टी मानने से या फिर ना मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके ऊपर हमारे एक सीनियर रिपोर्टर हैं आमिर सईद अब्बासी और कुछ और रिपोर्टर हैं जिन्होंने रिपोर्ट किया है कि इसी मौके के ऊपर काजी फायज ईसा उलझ पड़े जस्टिस आयशा मलिक साहबा से, क्योंकि फौरन आयशा मलिक साहबा ने जवाब दिया कि नहीं, क्यों नहीं फर्क पड़ता, फर्क जरूर पड़ता है। अंडरस्टूड है फर्क पड़ता है, एक पार्लिमानी पार्टी है दूसरी पार्लिमानी पार्टी नहीं है, इस चीज का फर्क तो पड़ता है। अंडरस्टूड, अगर वो पार्लिमानी पार्टी है तो फिर मखसूस नशिस्तें उनका हक बनता है, फिर उनको क्यों नहीं दी गई, फर्क पड़ता है। इसी दौरान जस्टिस मुनीब सामने आए। जस्टिस मुनीब साहब ने यह कहा
کہ الیکشن کمیشن کے ریکارڈ پر موجود ہے، یعنی وہ نوٹیفیکیشن والی بات جو الیکشن کمیشن نے سنی اتحاد کونسل کو نوٹیفیکیشن دیا ہوا ہے کہ آپ پارلیمانی پارٹی ہیں، انہوں نے کہا الیکشن کمیشن ریکارڈ یہ کہتا ہے کہ سنی اتحاد کونسل پارلیمانی پارٹی ہے، اس کے باوجود اس کو مخصوص نشستیں نہیں دی جا رہی، یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ اس کے اوپر جسٹس عرفان سعادت آئے، انہوں نے اٹارنی جنرل سے یہ پوچھا کہ جو امیدوار جن کو آپ آزاد ڈکلیئر کر رہے ہیں، آپ یہ مان رہے ہیں کہ وہ آزاد ہیں، تو ان کا سٹیٹس اسمبلی میں کیا ہوگا؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ وہ آزاد ہی رہیں گے، تو جسٹس عرفان سعادت نے کہا نہیں ایسا نہیں ہوگا، سوری کا لفظ انہوں نے استعمال کیا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، یعنی آئین قانون اس چیز کی اجازت نہیں دیتا، اس چیز کو غیر قانونی تصور کرتا ہے کہ کوئی بھی بندہ آزاد نہیں رہ سکتا، کسی نہ کسی پارٹی کو اس کو جوائن کرنا ہوگا۔ اس کے بعد پھر جسٹس حسن رضوی آئے، انہوں نے کے پی کے اندر جو مخصوص نشستوں کی بندر بات کی گئی ہے اس حوالے سے الیکشن کمیشن کو مخاطب کر کے ان کے وکیل کو یعنی اٹارنی جنرل کو یہ کہا کہ آپ نے کے پی کے اندر کیا کچھ کیا، یعنی ایک پارٹی نے ایک سیٹ جیتی، آپ نے اس کو 2 مخصوص نشستیں دے دی، دوسری پارٹی جس نے کوئی ایک سیٹ ہی نہیں جیتی آپ نے اس کو 2 مخصوص نشستیں دی گئی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ایک اور پارٹی جس نے 5 سیٹیں جیتی ہیں آپ نے ان کو 7 مخصوص نشستیں کیسے دی؟ یعنی یہ چیز عقل سے ماورا ہے، کوئی ایک پارٹی جو 0 سیٹ جیت رہی ہے آپ اس کو مخصوص 2 نشستیں دے رہے ہیں، یعنی یہ تو عجیب ایک تاثر بن جائے گا، ایک ریت بن جائے گی، کوئی بھی پارٹی آئے گی وہ یہ کہے گی اگر سیٹ نہیں جیتیں گے تو کم از کم مخصوص نشستوں میں سے کوئی حصہ تو آ جائے گا۔ یہ بالکل انہوں نے کہا کہ یہ کوئی عجیب قسم کی چیز ہمیں نظر آ رہی ہے جسٹس عرفان سعادت صاحب نے، یعنی بیسیکلی آج ہمیں جو تمام ججز کے ریمارک سے اس سے یہ لگ رہا تھا کہ کیس مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے، اور کیس میں کیا کچھ ہے کس جگہ پر اڑا ہوا ہے، یعنی پارلیمانی پارٹی جس کو الیکشن کمیشن پہلے نوٹیفیکیشن جاری کر چکا ہے، جن کا ایک رکن قومی اسمبلی جس کو پارلیمانی لیڈر مقرر کر چکا ہے، یعنی تمام تر ریکارڈ پر چیزیں موجود ہیں، اس کے باوجود اگر وہ پارلیمانی پارٹی ان کو تصور نہیں کرتا تو ظاہر سی بات ہے پھر ان کو نوٹیفیکیشن کا کیا کریں گے؟ اگر پارلیمانی پارٹی سنی اتحاد کونسل کو تصور کرتا ہے تو پھر مخصوص نشستیں ہرگز دینی پڑیں گی۔ اب ظاہر ہے جو لگ رہا ہے ایون کہ مبینہ طور پر، میں ظاہر سی بات پھر توہین عدالت بھی تو ہو سکتی ہے، مبینہ طور پر یہی لگ رہا ہے، اسی وجہ سے یہ 1 ہفتے کا ٹائم دیا گیا ہے تاکہ معاملات کو کسی طریقے سے مینج کیا جا سکے۔ آج واضح طور پر ہمیں لگ رہا تھا کہ جو فیصلہ ساز فیصلہ لینا چاہتے ہیں ویسا فیصلہ ہمیں ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا۔ ان 2 مین پوائنٹ تھے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں تمام ججز کے، آج فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا، لیکن قاضی صاحب اس کو مزید 1 ہفتے تک آگے لے کر چلے گئے ہیں تاکہ معاملات تھوڑا سا مینج کیا جا سکے۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔